अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वक्त पूरी दुनिया कोरोना वायरस की लपेट में है। ये एक ऐसा वायरस है जिसकी वजह से लाखों अमवात हुई हैं और बेशुमार मुल्कों की मईशत तबाह हुई है, बेरोज़गारी फैली है। अभी तक इसकी कोई वैक्सीनेशन नहीं बनाई जा सकी, लेकिन क्या ये इस दुनिया का सबसे ख़तरनाक वायरस है? तो इसका जवाब है बिल्कुल नहीं। इससे कहीं ज़्यादा ख़तरनाक वायरस मौजूद हैं। वो कौन से वायरस हैं? इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं। इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा ताकि आप उन वायरस के बारे में जान सकें और उनसे बच सकें। मेरा नाम है अब्दुल बासित और आप देख रहे हैं इनसाइड आउट। झूठ बोलना इस दुनिया का सबसे ख़तरनाक और मौलिक वायरस है। इस वायरस के शिकार लोग अपने आप को बहुत माहिर खिलाड़ी समझते हैं। वो अपने झूठ को पेश करने में इतने माहिर होते हैं कि उनके सामने सच भी वक्ती तौर पर घुटने टेक देता है। किसी दौर में कहा जाता था कि झूठ के पाँव नहीं होते, मगर मौजूदा दौर में झूठ के पाँव भी होते हैं। वो कैसे कि आज के दौर में झूठ बोलने वाला यहाँ तक बोल देता है कि जब फ़लाँ बात या फ़लाँ किस्सा या फ़लाँ लड़ाई हुई तो मैं वहीं पर मौजूद था और मेरे सामने ये सब हुआ। वो अपनी बात को इस तरह पेश करते हैं कि सुनने वाला उसको मानने पर मजबूर हो जाता है, हालांकि भले वो वहाँ पर मौजूद ना हो, और बाद में वो इस बात से भी मुकर जाते हैं। झूठ बोलना आजकल फ़ैशन बन चुका है। रोज़मर्रा के काम हों या ज़ाती ज़िंदगी, झूठ बोलना एक मामूल बन चुका है। भाई बहन हों, रिश्तेदार हों या आपका हल्का अहबाब हो, झूठ बोले बिना किसी का गुजारा नहीं। जबकि हमारा दीन इस्लाम कहता है कि मोमिन कभी झूठ नहीं बोलता। आजकल जहाँ झूठ बोलना एक आम बात समझी जाती है, वहीं सबसे ज़्यादा झूठ कारोबारी हजरात बोलते हैं। कपड़े वाले पुराने स्टफ़ को नया कहकर महंगे दामों बेच रहे होते हैं, जबकि करियाने वाले, सब्ज़ी वाले और फ्रूट वाले पेट्रोल का रोना रोकर और हुकूमत की नाअहली का रोना रोकर हर चीज़ को महंगे दामों बेच रहे होते हैं। जो सबसे ज़्यादा और सबसे बेहतरीन झूठ बोलकर सस्ती चीज़ को महंगे दामों बेचता है, उसको उस्ताद माना जाता है। उसकी तारीफ़ें की जाती हैं कि वाह भाई, कितना माहिर है ये बंदा पब्लिक डीलिंग में। और अगर इन हजरात से पूछा जाए कि इतना झूठ क्यों बोलते हैं, तो कहेंगे कि अगर झूठ ना बोलें तो कारोबार कैसे चलेगा। अब सोचने वाली बात यह है कि क्या रब से ज़्यादा इन्हें अपनी डीलिंग पर भरोसा है? क्योंकि अगर वो अल्लाह को अपना राज़िक मानते हैं, फिर झूठ का सहारा लेने की क्या ज़रूरत है? रिज़्क़ तो अल्लाह की ज़ात ने देना है और उसने रिज़्क़ देने का वादा कर रखा है। लिहाजा आप भी जान लें कि जो दुकानदार महंगाई का रोना रो रहा है और हुकूमत को गालियां दे रहा है, तो समझ जाएं कि वो कोई सस्ती चीज़ आपको महंगे दामों बेचने वाला है। और अगर आपको अपने पैसे ज़ाया नहीं करने तो फ़ौरन उस दुकान से निकल जाएं। गीबत करना तो आजकल सबसे पसंदीदा काम समझा जाता है। इस वायरस के शिकार लोगों को इससे ज़्यादा मज़ा और किसी काम में नहीं आता। आजकल हमारे माशरे में बुरी तरह ये वायरस फैल रहा है और घरेलू ज़िंदगियों को तबाह बर्बाद कर रहा है। औलाद और वालिदैन के दरमियानी रिश्ता हो या बहन भाई का रिश्ता हो, और ख़ास तौर पर शादीशुदा ज़िंदगियों की नाचाकियाँ अक्सर व बेशतर इसी वायरस की वजह से हैं। इस वायरस के शिकार लोग सबसे ख़तरनाक होते हैं और उनको किसी की अमन व सुकून और खुशहाली बर्दाश्त नहीं होती। इस वायरस के शिकार लोग जब किसी को खुश देखते हैं तो उनके दिमाग में ये वायरस फ़ौरन एक्टिव हो जाता है और वो सरगर्म अमल हो जाता है। वो झूठ, फरेब और मकारी का सहारा लेते हुए लोगों में गलतफहमियाँ पैदा करते हैं। इस वायरस के शिकार लोग इंसानों की ज़िंदगी में मसाइल भी ख़ुद पैदा करते हैं और सबसे पहले तसल्ली देने भी खुद ही पहुंच जाते हैं। ये लोग इंसान के दिमाग में किसी भी बात का नेगेटिव पहलू मुकम्मल फिट भी करते हैं और ये भी बोलते हैं कि बाकी आपकी अपनी मर्ज़ी है। इस वायरस के शिकार लोगों का सबसे पसंदीदा शिकार शादीशुदा लोग होते हैं। ये एक हंसते बसते घर को जहन्नुम की तस्वीर बना देते हैं। ये लोग शौहर और बीवी के जहन में उनकी ऐसी तस्वीर बना देते हैं कि उनको समझ ही नहीं लगती कि उनको एक दूसरे से मोहब्बत करनी है या नफ़रत। यही कन्फ्यूजन झगड़ों की वजह बनती है और ये झगड़े तलाक की वजह बनते हैं। इस वायरस के शिकार लोग अगर किसी के पीछे पड़ जाएं तो उसको तबाह बर्बाद किए बग़ैर ये रुकते नहीं हैं। कता ताल्लुक़ करना, ये वायरस भी मौजूदा दौर का बहुत बड़ा वायरस है।
اس وائرس کے شکار لوگوں میں عام طور پر قوت برداشت نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے۔ وہ خود چاہے جتنی مرضی تلخ بات کہہ دیں، وہ سب سے یہی امید رکھتے ہیں کہ سب ان کے سامنے خاموش رہیں اور ان کی بات کو بنا حیل و حجت کے مان لیں۔ اس وائرس کے شکار لوگوں کو اپنی بات منوانے کی دھن سوار ہوتی ہے۔ اس وائرس کے شکار لوگ اپنے آپ کو ہر جگہ سربراہ کے طور پر دیکھتے ہیں۔ خواہ مخواہ کسی بھی کام میں، کسی بھی بات میں مداخلت کرنا یا کسی اچھے خاصے کام میں اختلاف کر لینا ان کی فطرت میں شامل ہوتا ہے۔ اور اس وائرس کے شکار لوگوں کی کسی بھی بات سے اختلاف کرنا تو دور کی بات، اگر کوئی مشورے کے طور پر بھی اپنی رائے کو پیش کر دے تو یہ اس کو اپنی توہین سمجھتے ہیں، اور کسی بھی چھوٹی اور معمولی بات کو وجہ بنا کر یہ لوگوں سے قطع تعلق ہو جاتے ہیں، اور ایسے کہ پھر کبھی پلٹ کر بھی نہیں دیکھتے۔ نیکیوں پر غرور کرنا۔ اس وائرس کے شکار لوگ سب سے زیادہ خطرناک ہوتے ہیں، کیونکہ وہ صرف اپنے آپ کو نیک اور متقی سمجھتے ہیں، صرف اپنے ہر عمل کو شریعت کے عین مطابق سمجھتے ہیں، جبکہ باقی سب کو وہ بدو سمجھتے ہیں۔ اس وائرس کے شکار لوگ خود کو کسی مفتی اعظم یا عالم سے کم نہیں سمجھتے۔ وہ کسی پر بھی بلا حیل و حجت کفر کا فتویٰ لگا دیتے ہیں۔ اس وائرس کے شکار لوگ اپنے علاوہ کسی دوسرے کو دیندار مانتے ہی نہیں، اور اگر مان بھی لیں تو اپنے آپ سے کمتر مانتے ہیں۔ اس وائرس کے شکار لوگ اپنی کی ہوئی ایک معمولی سی بات کو بھی پہاڑ جتنی اچھائی بنا سکتے ہیں۔ اپنی عبادتوں پر بڑھ چڑھ کر لوگوں میں بیان کرنا اور ان پہ عاجزانہ انداز میں غرور اور تکبر کرنا ان کی فطرت ہوتا ہے۔ اس وائرس کے شکار لوگوں کو اپنے اعمال پر غرور والے انداز میں اتنا بھروسہ ہوتا ہے کہ اپنی زندگی میں جنت میں جانے کے دعوے کرتے ہیں، اور دوسروں کو تو وہ پکا جہنمی سمجھتے ہیں۔ سوچنے والی بات یہ ہے کہ اگر کوئی عبادت کرتا ہے تو وہ اپنے بھلے کے لیے کرتا ہے، نہ کہ وہ کسی دوسرے پر کوئی احسان کرتا ہے۔ اور جنت اور جہنم کی بات کی جائے تو جنت اور جہنم اعمال پر نہیں، نیتوں پر ملنی ہے۔ دوسروں کو کمتر سمجھنا، یہ مٹیریلسٹک دور ہے، اور اب ہر رشتہ روپے، پیسے اور اونچے عہدے کی نظر سے دیکھا جاتا ہے۔ اس وائرس کے شکار لوگ خود پرست ہوتے ہیں۔ وہ خود کو ایک الگ ہی مخلوق سمجھتے ہیں، جبکہ باقی سب کو کیڑے مکوڑے سمجھتے ہیں۔ اس وائرس کے شکار لوگوں کا سب سے پسندیدہ کام اپنی چیزوں کی بڑھائی بیان کرنا ہوتا ہے، جیسے کپڑے، جوتے، واچ، گھر، گاڑی وغیرہ وغیرہ۔ ان کے لہجے میں ایک الگ ہی طرح کی کاٹ ہوتی ہے جو دوسرے انسان کو صاف محسوس ہوتی ہے، اور ان کا مقصد بھی یہی ہوتا ہے کہ وہ کاٹ اگلے کو محسوس ہو۔ اپنے بچوں کی بیجا تعریفیں کرنا اور کسی کے بچوں کی برائی کرنا وہ اپنا حق سمجھتے ہیں۔ اپنی تعلیم پہ، شکل و صورت پہ اور اپنے موجودہ اچھے حالات پر ان کو اتنا غرور ہوتا ہے کہ وہ دوسروں کو بلانا تک گوارا نہیں کرتے۔ اس وائرس کے شکار لوگ خود پرستی میں اتنا آگے نکل جاتے ہیں کہ وہ کب اپنے سگے رشتہ داروں سے الگ ہو گئے ان کو پتہ بھی نہیں چلتا۔ غلطی نہ ماننا۔ اس وائرس سے بدترین وائرس کوئی ہو ہی نہیں سکتا۔ اس وائرس کے شکار لوگوں کو صرف دوسروں میں عیب اور برائیاں نظر آتی ہیں، کیونکہ وہ خود کو پرفیکٹ سمجھتے ہیں۔ کوئی بھی ان کو غلط نہیں ٹھہرا سکتا، کیونکہ ان کے پاس ایسی وضاحتیں ہوتی ہیں کہ اگلا بندہ حیران پریشان ہو جاتا ہے اور چپ رہنے میں ہی اپنی عافیت سمجھتا ہے۔ اس وائرس کے شکار لوگ کسی کی آنکھوں کے سامنے غلطی کر کے ایسا مکرتے ہیں کہ اگلے بندے کی عقل دنگ رہ جاتی ہے، اور اسے اپنی بصارت پر شک ہونے لگتا ہے کہ شاید اس نے ہی غلط دیکھا ہے۔ لیکن چونکہ کبھی کوئی ایک ہمیشہ صحیح نہیں ہو سکتا، اور نہ ہی کبھی کوئی ایک ہمیشہ غلط ہو سکتا ہے، لہٰذا آخرکار لوگ اس وائرس کے شکار لوگوں سے علیحدگی اختیار کرنا شروع کر دیتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی وہ کبھی ان کو ان کی غلطی تسلیم نہیں کروا سکتے۔ اس ویڈیو میں ہم نے کرونا وائرس سے کہیں زیادہ خطرناک وائرسز کا ذکر کیا جو انسان کے اندر موجود ہوتے ہیں، جو نہ صرف اس دنیا میں خرابی کا باعث ہیں بلکہ آخرت میں بھی ذلت و رسوائی اور عذاب الہی کی وجہ بنیں گے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم اپنا محاسبہ کریں اور اپنے ایمان کو ان تمام وائرسز سے محفوظ رکھیں۔
اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ آپ کو ہماری ویڈیوز بر وقت ملتی رہیں۔ شکریہ، جزاک اللہ خیر۔